अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, अब तक की तालिबान की एक बहुत बड़ी कमज़ोरी सामने आ रही है। जो 20 से 22 हज़ार लोग निकल चुके हैं अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से। ये बहुत बड़ा चैलेंज बन रहे हैं कल अफ़गानिस्तान के लिए, कल तालिबान की इस हुकूमत के लिए। तालिबान इस चीज़ को क्यों नहीं समझ रहे, या वो मुआहदे की पासदारी कर रहे हैं, या वो इस वक्त ख़ुद दुनिया को ये दिखा रहे हैं कि हम बहुत लीनियंट हैं। जो भी है, लेकिन ये किसी भी सूरत कम से कम अफ़गानिस्तान के फ्यूचर के लिए इस तनाज़ुर में तो ठीक है, चलें लोग अच्छे हो जाएंगे, वेल ऑफ हो जाएंगे, वो अच्छी कमाई करेंगे, लेकिन कल यही लोग, इनमें से कितने अमरुल्लाह साले और अशरफ गनी भी निकलेंगे। इसमें हैरान कुन बात यह है कि ये सिर्फ पिसा हुआ तबका नहीं जा रहा, जॉबलेस लोग नहीं जा रहे, इसमें जो बड़े पर्क्स एंड प्रिविलेजेस को जो लोग यहाँ इंजॉय करते रहे अफ़गानिस्तान के अंदर, वो लोग भी जा रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा आलमी, यूँ समझे, मैं इसको कहूँगा कि एक जाल बिछाया जा रहा है तालिबान के ख़िलाफ़ कल के लिए, मुस्तकबिल के लिए, कि कहीं कहीं से बैठकर कोई उनमें से सियासी लीडर निकलेंगे, कोई उनमें से दाइश में जाएंगे, कोई उनमें से ही किसी दूसरी तंजीम का हिस्सा बनेंगे, कोई अमरुल्लाह साले के पैरोकार बनेंगे, कोई अहमद मसूद के पैरोकार बनेंगे। ये होता रहा है, अमेरिका ऐसे ही करता है, वेस्ट ऐसे ऑपरेट करता है चीज़ों को। तो ये उनके लिए एक बहुत बड़ा बैरूनी चैलेंज है कि किस तरह तालिबान इसको कूप करते हैं। साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि अभी हुकूमत भी प्रैक्टिकली प्रॉपर जो है वो अनाउंस नहीं हुई। उसके साथ ही जर्मनी ने ज़्यादती करना शुरू कर दी, एड बंद कर दिए। यूरोप वाले ये मुतालबे करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं कि हम तालिबान के ऊपर पाबंदियाँ लगाएंगे, और दूसरे ममालिक कहते हैं कि हमने इनको ब्लैक लिस्ट के अंदर रखा हुआ है। ये मुनाफिकत है, ये सीधी सी मुनाफिकत है। एक कौम जिसने 40 साल अपने हकूक़ की जंग लड़ी, जिसने 40 साल अपनी कुर्बानियाँ दी, आज वो कौम अगर एक तब्दीली को कबूल कर रही है तो लोगों को उसको वेलकम करना चाहिए। आलमी जो किरदार इस वक्त हमें अफ़गानिस्तान के अंदर नज़र आ रहा है, वो इंतहाई माज़रत के साथ बहुत ज़्यादा मुनाफिकाना है, बहुत ज़्यादा मुनाफिकाना है। और बहुत मैं ये कहूँगा कि तालिबान के साथ इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। आप इंटरनेशनल जितने भी इवेंट्स हैं उनकी कवरेज को देख लें, आप जितना इंटरनेशनल मीडिया है उनकी न्यूज़ को देख लें, जितना इंटरनेशनल मीडिया उनके टीवी प्रोग्राम्स को देख लें, आप फिर उनकी जो एडिटोरियल्स लिखे जाते हैं तालिबान के लिए, जो कवरेज होती है इवन, उसको आप देख लें, आपको पता चलेगा किस तरह ये दुनिया, जिसने 40 साल इसको तमाशगा बना कर रखा, जिसने इसको दहशतगर्दी का गहवारा बनाया, आज वो दुनिया इसको बिल्ड करने के बजाय, इसको डेवलप करने के बजाय, इसके ऊपर कोई कंसेंसस डेवलप करने के बजाय, इसकी मदद करने के बजाय, आज उनको सिर्फ और सिर्फ पिछले 10 दिन से काबुल एयरपोर्ट नज़र आ रहा है कि आज काबुल पे ये हो गया, आज इतने लोग यहाँ से बाहर जा रहे हैं, आज इतने लोग जो है वो यहाँ मर गए, इतनी ज़्यादा भगदड़ मच गई। तो क्या सिर्फ काबुल ही अफ़गानिस्तान है, काबुल एयरपोर्ट ही अफ़गानिस्तान है? कोई एक आपको रिपोर्ट नज़र आई जो जाकर ये दिखाए कि ये अशरफ गनी, इसने हमसे इतने खरब लिए, इसने डेवलपमेंट क्या की? ये अशरफ गनी, इसने इतनी करप्शन की, और जो बचा हुआ था वो साथ लेके चला गया, वो कौमी ख़जाने में उसने क्या छोड़ा है? कोई चीज़ ऐसी नज़र नहीं आएगी। काबुल एयरपोर्ट से बाहर कोई इंटरनेशनल मीडिया आपको नज़र नहीं आएगा, आपको किसी जगह पे कोई अच्छी चीज़ दिखाते हुए नज़र नहीं आएंगे कि गनी के बाद का जो अफ़गानिस्तान है वो लोगों को दिखाया जाए कि किस तरह गनी ने तबाही की है, ये नहीं दिखाएंगे। हाँ, जहाँ तालिबान आपको अफ़गानिस्तान का पुराना झंडा उतारते हुए नज़र आएंगे उनको दिखाया जाएगा। जहाँ तालिबान बच्चों को स्कूल भेजते हैं वहाँ वो आपको नहीं दिखाया जाएगा। जहाँ तालिबान लोगों की सिक्योरिटी दे रहे हैं, होटल्स के आगे सिक्योरिटी दे रहे हैं, वो आपको नहीं दिखाया जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है इस वक्त तालिबान के लिए, जो इंटरनेशनल मीडिया ख़ास तौर पे उनके हवाले से मनफी खबरें फैलाता है, प्रोपेगेंडा करता है। इसको तालिबान अभी तक काउंटर करने में हमें बेबस नज़र आते हैं, बल्कि बेबस क्या, बहुत हद तक लाचार नज़र आते हैं। फिर ये जो मीडिया की साजिश है ये दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। तालिबान की जो एक्सेप्टेंस है वर्ल्ड में, वो इस वक्त परसेप्शन के ऊपर बेस करती है, वो इस वक्त मीडिया के ऊपर बेस करती है कि मीडिया फैक्ट्स को रिपोर्ट करे, हकायक बताए लोगों को कि इस वक्त तालिबान अच्छे काम कर रहे हैं। इस वक्त तालिबान जो अच्छे काम है एटलीस्ट कम से कम वो तो बताएं, असले से पाक करें अफगानिस्तान को, ये बताएं। इस वक्त तालिबान लोगों को कह रहे हैं कि आपको आज़ादी होगी, जो उनके हवाले से परसेप्शंस बनी हुई हैं उसका तोड़ लगा रहे हैं, लेकिन वो चीज़ कोई नहीं दिखाएगा आपको। फिर अगेन, जैसे मैंने पहली वीडियोज़ में भी इस चीज़ का बहुत ज़्यादा जोर दिया कि ये जो लोग बाहर जा रहे हैं,
یہ افغانستان کے لیے کل بہت بڑا مسئلہ بنیں گے۔ جو ایک اور امپورٹنٹ فیکٹر ہمیں یہاں نظر آتا وہ ہندوستان ہے۔ اس وقت عالمی تناظر میں ہم دیکھیں تو سب سے زیادہ جو پروپیگنڈا کر رہا ہے طالبان کے رجیم کو لے کر وہ انڈیا ہے۔ ہر جگہ آپ کو انڈیا کی سرخیاں نظر آئیں گی۔ انڈیا جو ہے وہ طالبان کو ہیرو نہیں بنا رہا، جنہوں نے تقریباً 10 دن کے اندر 27 صوبے فتح کیے، لیکن ایک صوبے کے اندر جہاں احمد مسعود کی حکومت ہے وہ ہندوستان کے لیے ہیرو ہے۔ امر اللہ صالح ہندوستان کے لیے ہیرو ہے۔ امر اللہ صالح انڈین ٹی ویز کو انٹرویو دیتے ہیں اور کہ ہم مزاحمت کریں گے۔ تو یہ شاید دنیا چاہتی یہی ہے کہ یہ تماشا لگا رہے، اور پھر خاص طور پہ جو ہندوستان کا جو فیوچر ہے افغانستان کے اندر، ابھی تک تو ہمیں وہ بالکل ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا طالبان کے لیے کہ ہندوستان کیا پالیسی اپناتا ہے اس وقت افغانستان کو لے کر۔ پہلے ان کی پالیسی جو تھی وہ آپ کے سامنے تھی۔ پھر داعش کا ایک بہت بڑا فیکٹر ہے افغانستان کے اندر، کس طرح سے پلانٹ کیا جائے گا۔ ویسٹ اگر افغانستان کو کمزور رکھنا چاہے گا، کمزور حکومتیں انسٹال کرے گا تو اس میں وہ اپنے بندے لے کر آئے گا، اس میں وہ اس طرح کی جو سازشیں ہوں گی وہ جاری رہیں گی۔ داعش کا فیکٹر ہے، اس میں القاعدہ کا فیکٹر ہے، جتنی بھی فورن فنڈڈ جو آرگنائزیشنز ہیں۔ میں داعش کا بار بار اس لیے نام لے رہا ہوں کہ اب امریکہ کو کوئی نہ کوئی معاملے کو نیا رخ دینے کے لیے کوئی نہ کسی نئی چیز کو شروع کرنا پڑتا ہے۔ وہ داعش کا جواز بنا کر کل اور سینکشنز لگا دے گا۔ تو یہ چیلنجز بہت زیادہ ہیں طالبان کے لیے، خاص طور پہ ویسٹ کے پرسپیکٹیو میں، جو اگر ان کو لوگ تسلیم نہیں کریں گے، ان کو ممالک تسلیم نہیں کریں گے، ان کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم نہیں ہوں گے، اس کا نقصان پوری قوم کو، پوری معیشت کو اٹھانا پڑے گا۔ انفراسٹرکچر ڈیولپ نہیں ہوگا، یا پروجیکٹس نہیں لگیں گے، اور آلریڈی جو لگے ہوئے پروجیکٹس ہیں وہ رک جائیں گے۔ اگین میں آخر پہ آپ سے یہ ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ اس وقت سب سے زیادہ جو افغانستان کو اگر ضرورت ہے وہ پاکستان کی ہے۔ پاکستانی ان کی جو ہے وہ مدد کریں، ان کے لیے راہداری کو کھولا جائے۔ اس وقت بہت مہنگائی ہو رہی ہے افغانستان کے اندر، آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، بہت ساری چیزیں لوگوں تک نہیں پہنچ رہی ہیں، یہ کیوس ہے، اور دن بدن اگر یہ چیزیں سیٹل نہیں ہوں گی تو یہ کیوس بڑھے گا۔ تو الٹیمیٹلی یہ کسی نہ کسی صورت میں اس سے پاکستان ہی افیکٹ ہوگا۔ تو ہمیں، ہماری حکومت کو بھی چاہیے، ہماری عوام کو بھی چاہیے، ہمیں جتنا پازیٹیو رہنا چاہیے افغانستان کے حوالے سے ہمیں ہونا چاہیے۔ اور اس وقت جو سپیس ہے پوری دنیا نے کریٹ کی ہوئی ہے افغان قوم کے لیے، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ہمیں ان کی ضرورتوں کا احساس رکھنا چاہیے، ہمیں ان کی مجبوریوں کا احساس رکھنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ ڈسپلیس ہو رہے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ ابھی بھی جو ہے وہ آپریشن چل رہے ہیں۔ تو یہی ایک بنیادی نقطہ میں جو کہنا چاہ رہا ہوں، اور یہی ایک آئیڈیل ٹائم ہے آپ کے لیے کہ آپ ان لوگوں کے دل جیتے ہیں۔ آپ نے پہلے بہت کیا، نو ڈاؤٹ، بحیثیت ریاست ہم نے کیا، ہماری فوج نے بہت اچھا کردار ادا کیا ہے، ادھر سے بھی بہت پازیٹیو لوگ ہیں، لیکن ہندوستان نے جو چیزیں وہاں کلٹیویٹ کی ہوئی ہیں اس کو ہمیں آہستہ آہستہ وائپ آؤٹ کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے یہ اس سے اچھا ٹائم ہمارے پاس کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس پہ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔